बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, हमारे पास एक और सवाल जो अभी आया है वो भी इंटरनेट के थ्रू आया है। ये मोहतरम शादाब शेख साहब ने सवाल किया और वो सवाल करते हैं, अस्सलामु अलैकुम शेख, आई वांट टू नो दैट कैन अ नॉन सैयद मैरी अ सैयद वुमन एंड अगर हाँ तो फिर उस शख्स को क्या क्या एहतियात बरतने पड़ेंगे। जज़ाकल्लाहु खैर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम शादाब शेख साहब, आपने सवाल किया, बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको इसका अजर अज़ीम अता फरमाए। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है कि क्या गैर सैयदा से निकाह कर सकता है या नहीं, तो इस मामले में उलमा के यहाँ जो उलमाए हिंद है बिलखुसूस और उलमा पाकिस्तान हिंदुस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं, उनके यहाँ ये दो आरा हैं, उनके यहाँ दो इस पर ओपिनियंस हैं। बाज़ इसके जवाज़ के कायल हैं, बाज़ लोग इसके हक़ में हैं और बाज़ लोग इसके ख़िलाफ़ हैं, बाज़ लोग इसके हक़ में नहीं हैं। दोनों के अपने दलाइल हैं, दोनों जो उलमा के ग्रुप्स हैं उनके अपने दलाइल हैं। अगर आप मुझसे पूछें कि आपकी राय किस तरफ है और आप किस राय की तरफ ज़्यादा राग़िब हैं, तो मैं अर्ज़ करता हूँ कि मेरी ज़ाती इस मामले में जो एक राय है वो पेश करने से पहले मैं आपको बर्र सग़ीर पाक व हिंद के एक मुजद्दिद का जिक्र करके उनका हवाला देना चाहूँगा कि वो क्या कहते हैं। मेरी मुराद बर्र सग़ीर पाक व हिंद के बहुत बड़े मुजद्दिद अपने दौर के हज़रत आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खां फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैहि हैं। आला हज़रत रहमतुल्लाहि अलैहि ने फ़तावा रिज़विया के अंदर इस मामले में जो अपनी राय और तहकीक बयान की वो ये है कि वो जवाज़ के कायल हैं। आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खां रहमतुल्लाहि तआला अलैहि इस मामले में जवाज़ के कायल हैं। वो कहते हैं कि ऐसा निकाह हो सकता है। इसी तरह आज के इस दौर के बहुत बड़ी एक शख्सियत है, इल्मी शख्सियत है, जिन्होंने शरह सही मुस्लिम लिखी, जो मेरे पास इस वक्त मौजूद है, मोहतरम अल्लामा गुलाम रसूल सईदी साहब। अल्लाह ताला इनके इल्म अमल में मज़ीद बरकत अता फरमाए, इन्हें उम्र खिज़र अता फरमाए और मज़ीद तहकीक का काम जो कर रहे हैं उसमें इन्हें कामयाबी और कामरानी नसीब फरमाए। इन्होंने इसकी गालिबन ये जिल्द जो है, ये जिल्द तीसरी जिल्द है शरह सही मुस्लिम की, उसके अंदर इन्होंने सफ़ा नंबर 975 से लेकर आगे अगले 5, 6, 7 सफ़ों पर इन्होंने अपनी जो राय दी और अपनी तहकीक बयान की। और इनकी भी तहकीक ये है और ये अहले सुन्नत वल जमात के आलिम दीन है, ये भी कहते हैं कि ऐसा निकाह हो सकता है। और इस पर इन्होंने जो दलाइल दिए हैं वो हज़रत उस्मान गनी का, यानी आपको मालूम है हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ज़ुन्नुरैन कहलाते हैं। उनका आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की 2 बेटियों के साथ निकाह हुआ था और हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, चूँकि आप बेशक उमवी बनु उमैया में से थे, आप बनु हाशिम में से नहीं थे, आप बनु उमैया में से थे। बावजूद इसके कि वो बनु उमैया से थे और इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैहि के नज़दीक बनु उमैया और बनु हाशिम के ये आपस में गैर कफ हैं, आपस में इनका कुफ्र के हवाले से वो कहते हैं कि आपस में गैर कुफ हैं। तो इस मामले में बावजूद इसके हज़रत उस्मान गनी का आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुद निकाह जो है कराया। इसके बाद वो फिर एक और दलील देते हैं। वो दलील ये है कि हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का उम्मे कुलसूम के साथ जो निकाह हुआ रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, उनके साथ जो निकाह हुआ और पूरी रवायत को वो अल्लामा हैसमी की अहले सुन्नत वल जमात के जो स्कॉलर्स हैं और जो मुहद्दिसीन हैं और बिलखुसूस उसमें वो फिर तारीख़ तबरी का जिक्र करते हैं, तारीख़ इब्न खल्दून का, तारीख़ कामिल का, और फिर शिया कुतुब का भी जिक्र करते हैं। शिया भी रेफरेंसेस देते हैं कि ये न सिर्फ हमारे यहाँ अहले सुन्नत वल जमात बल्कि इस निकाह का जो सबूत है हमें शिया की कुतुब से भी मिलता है। अबू जाफर मोहम्मद बिन याकूब बिन इसहाक कलीनी का जिक्र किया। तो इसलिए ये भी हमारे यहाँ एक राय है, जिस तरह मैंने अर्ज किया ये उलमा की राय है। और दूसरी तरफ साफ जाहिर है कुछ उलमा वो भी हैं जो इसके खिलाफ हैं। और मैं ये अर्ज कर दूं कि देखें, इस वक्त सूरत हाल जो है वो ये है कि आप अरब के अंदर चले जाएं, अरब के अंदर सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ है। अरब के अंदर सूरत हाल ये है कि अरब के अंदर अगर किसी आलिम दीन को की 4 शादियां हो चुकी हों और उसे एक सईदा का इस तरह रिश्ता मिल रहा हो या पॉसिबिलिटी हो कि वो शादी कर सके, तो अरब के अंदर तो ये है कि वो चूंकि ये बहुत बड़ी सादत समझते हैं
جس طرح حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب نکاح کا پیغام حضرت علی کو بھیجا تو ساتھ یہ بھی فرما دیا کہ میں صرف اس لیے یہ پیغام دے رہا ہوں چونکہ میں نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے سنا کہ قیامت کے دن سارے رشتے سارے نسب منقطع ہو جائیں گے سوائے ایک نسب مصطفی رہ جائے گا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نسب وہ تعلق قائم رہ جائے گا۔ تو حضرت عمر فاروق نے جو اپنی غرض و غایت اس نکاح کے حوالے سے بیان کی تھی، اسی طرح عرب کے ہاں جو علماء ہیں وہ یہ بات ان کے ہاں مشہور ہے کہ اگر انہیں موقع مل جائے تو وہ اس کو اتنی بڑی سعادت سمجھتے ہیں کہ اگر انہیں کسی 4 بیویاں ہو ازواج ہو تو ان میں سے کسی ایک کو طلاق بھی دینی پڑ جائے تو وہ دے جائیں گے صرف اس سعادت کو حاصل کرنے کے لیے۔ تو یہ تو عرب کی بات ہو گئی۔ اب ہندوستان کے اندر بر صغیر پاک و ہند کے اندر معاملہ میں نے جس طرح عرض کیا مختلف ہیں۔ یہاں 2 آرام ہیں، یہاں وہ لوگ ہیں اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کی جو رائے والے بھی ہیں، جو جواز کے قائل ہیں، جو کہتے ہیں کہ ایسا نکاح ہو سکتا ہے، اور وہ بھی ہیں جو اس کے جواز کے قائل نہیں ہے، دونوں ہیں۔ تو اب دیکھنا ہے کہ سوشل لیول پر اس وقت ایک پرابلم سے بہت سے سادات، بہت سے گھرانے اس پرابلم سے وہ دوچار ہیں، اور خاص طور پر جو مشائخ کے گھرانے ہیں اور سادات کے گھرانے، انہیں اس بات کا علم ہے کہ بہت سی ایسی سادات گھرانے سے تعلق رکھنے والے سید زادیاں ہیں کہ صرف اس لیے کہ کوئی رشتہ اچھا نہیں مل رہا کسی سید کا تو وہ ساری عمر گزر جاتی ہے اور وہ اپنے گھر میں رہتی ہیں، ساری عمر اپنے والدین کے گھر میں گزار دیتی ہیں۔ اب دیکھیں وہ بھی تو ایک انسان ہے، ان کے بھی اپنی خواہشات ہیں، ان کے بھی اپنے تمنائیں ہیں، تو ان خواہشات اور تمناؤں کو کوئی نہیں دیکھتا، وہ ساری عمر گزر جاتی ہے اور وہ پھر آخری وقت عمر تک اپنے والدین کے گھر میں رہتی ہیں۔ حضرت پیر نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جو کہ اعلیٰ حضرت امام حضرت پیر سیدنا مہر علی شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے خاندان سے جن کا تعلق ہے، ان کے پر پوتے تھے، وہ فرماتے تھے کہ ایسا نکاح ہو سکتا ہے۔ ان کی اپنی رائے بھی تھی، اور اس کی وجہ یہ تھی وہ چونکہ اس گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں تو وہ زیادہ اچھی رائے دے سکتے تھے، اور انہوں نے اس معاملے میں جو بھی آپ یوں سمجھیں کہ جو پرابلمز یا چیلنجز پھر فیس ہوتے ہیں، ان تمام چیلنجز سے وہ آگاہ تھے، اور اسی طرح پھر ان تمام چیلنجز سے آگاہ ہو کر پھر انہوں نے ایک رائے قائم کی، اور وہ رائے پھر انہوں نے اس پر پھر جو ہے اپنے بیانات بھی دیے کہ ایسا نکاح ہو سکتا ہے۔ میری نظر میں ایسا نکاح میں نے جس طرح عرض کیا وہ ہو سکتا ہے، لیکن اس میں بھی بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے کہ جو غیر سید ہے، جس کا رشتہ آتا ہے، دیکھا جائے کہ وہ ایماندار کتنا ہے، وہ متقی کتنا ہے، وہ پرہیزگار کتنا ہے، وہ دین پر کتنا عمل کرنے والا ہے، اور پھر یہ کہ اس کا عقیدہ، اس کا مسلک کیا ہے، وہ عقیدتاً کیا ہے۔ یہ تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر جا کر اگر ہر حوالے سے اطمینان ہو تو پھر ایسا نکاح ہو سکتا ہے۔ اور جو شخص پھر ایسا نکاح کرے گا، جو غیر سید ایسا نکاح کرے گا سیدہ کے ساتھ، پھر اس کے لیے بھی لازم ہے کہ وہ ہر وقت اس چیز کو ملحوظ خاطر رکھے کہ جس جگہ اس کا نکاح ہوا ہے یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آل میں سے ہے، تو ادب، تعظیم و تکریم کا بالخصوص وہ پھر خیال رکھے، اور اس طرح کا نکاح جو ہے میں نے جس طرح عرض کیا کہ ہو سکتا ہے۔ اور واللہ تعالی اعلم ورسولہ، اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی بہتر جانتے ہیں۔